बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। हम एक दफ़ा फिर मैदान हशर में खड़े थे। बच्चों से मुतल्लिक नामा का सवाल मेरे कानों में गूंज रहा था। मैंने सालिया से कहा, मैं अपने इन दोनों बच्चों से मिलना चाहता हूँ जो यहाँ मौजूद हैं। इसका मतलब है कि तुम ज़हनी तौर पर इन दोनों से इनके बुरे हाल में मिलने के लिए तैयार हो चुके हो। हाँ, शायद मैं पहले खुद में ये हौसला नहीं पा रहा था। मेरे लिए तो अपने उस्ताद का सदमा बहुत था। फिर अपनी बहू हुमा को बुरे हाल में देखकर मेरे औसान ख़ता हो गए। मगर अब मुझे अंदाज़ा हो चुका है कि नागुज़ेर का सामना करने का वक्त आ गया है। हाँ, अभी हशर का दिन है। ये सिर्फ जन्नत में जाने के बाद ही होगा कि इंसान के लिए हर सदमा और हर खौफ व हज़न ख़त्म हो जाएगा। सालिया ने मुझ पर होने वाले गम की तौजीह की। यही ताबीर कुरान पाक में जन्नत के लिए इस्तेमाल हुई है। वो जगह जहाँ माजी का कोई पछतावा है और ना मुस्तकबिल का कोई अंदेशा। मैंने इसकी तायद में कुरान पाक की एक आयत का हवाला दिया। जवाब में सालिया ने एक और बहुत अहम बात को वाज़िया करते हुए कहा, हाँ, जन्नत ऐसी ही जगह है। हिसाब जब शुरू होगा तो जन्नत और जहन्नम को करीब ले आया जाएगा। हर शख्स की जन्नत या जहन्नम का जब फैसला होगा तो इसी वक्त इसको ये भी बता दिया जाएगा कि इसे क्या नहीं मिला, यानी इसे किस अजाब से बचा लिया गया या किस नेमत से महरूम कर दिया गया। क्या मतलब? मेरी आंखों में तफसील जानने की ख्वाहिश थी। मतलब ये कि एक शख्स के बारे में अगर जन्नत का फ़ैसला हुआ तो इसी वक्त इसे ये भी बताया जाएगा कि जहन्नम में इस शख्स का मुमकिन ठिकाना क्या था जिससे इसे बचा लिया गया है। इसी तरह फ़ैसला अगर जहन्नम का हुआ तो इस मुजरिम को ये भी बता दिया जाएगा कि जन्नत में इसका मुमकिन तौर पर क्या मुकाम महफूज था जो इसने अपनी बदअमालियों से ज़ाया कर दिया। ये तो खुद अपनी ज़ात में एक बहुत बड़ा अज़ाब होगा। हाँ, अहले जन्नत के लिए सबसे बड़ी और पहली खुशी इस जहन्नम से बचना होगी और अहले जहन्नम के लिए सबसे पहला अज़ाब ये पछतावा कि किस आला नेमत और अजीम दर्जे से वो अब्दी तौर पर महरूम हो चुके हैं। तुम्हें कुछ देर कबल बयान करदा मेरी ये बात याद होगी कि जिस इंसान ने रोज़े अज़ल अपने लिए जन्नत में तरक्की का जितना बड़ा मकान चाहा, इसे जहन्नम के भी इतने ही ज़्यादा पस्त मुकाम का ख़तरा मोल ले लिया होगा। सो आज वो इसका नतीजा ये निकलेगा कि जन्नत में अला मुकाम मिलने की मुसरत के हमरा जहन्नम में सख्त तरीन अजाब से बचने की नवीद भी मिलेगी और जहन्नम में पस्त तरीन मुकाम की मुसीबत के साथ जन्नत के अला तरीन दर्जात से महरूम की हसरत भी इसी तनासब से ज़्यादा होगी। मेरे खुदाया, मेरे मुंह से बेख्तियार निकला। हम ये गुफ्तगू कर रहे थे और आहिस्ता आहिस्ता चलते जा रहे थे। हशर के अहवाल तक वही था या शायद कुछ सख्त हो चुके थे। वही रोना पिटना, वही परेशानी बदहाली, वही हसरत व नदामत, वही अस्तराब व बेचैनी, वही हज़न व मायूसी। हर चेहरे पर सवाल था मगर जवाब कहीं नहीं था। हर चेहरे पर हलाल था मगर सुकून कहीं नहीं था। मैंने दिल में सोचा, पता नहीं मेरी बेटी और बेटे पर क्या बीत रही होगी। इसी मैदान में एक जगह दो लड़कियां पथरीली ज़मीन पर बेयारो मददगार बैठी हुई थी। दोनों की आंखें बुरी तरह सूज रही थीं। साफ लग रहा था कि रोते रोते इनकी ये हालत हो चुकी है। नढाल जिस्म, परेशान चेहरा और पुसमर्दा आंखें, इनकी दुख की कहानी इनके चेहरे पर दूर से पड़ी जा सकती थी। इनमें से एक ज़्यादा बदहाल लड़की दूसरी से कहने लगी, लैला, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये सब कुछ सच है। इंसान मौत के बाद दोबारा इसी तरह ज़िंदा हो सकते हैं? दुनिया की ज़िंदगी के बाद एक नई दुनिया शुरू हो सकती है? नहीं, मुझे यकीन नहीं आता। काश ये एक भयानक ख्वाब होता। काश मेरी आँख खुले और मैं अपने ठंडे एयर कंडीशन बेडरूम के नरमो नाजुक बिस्तर पर लेटी हुई हूँ और फिर कॉलेज आकर मैं तुम्हें बताऊँ कि आज मैंने एक बहुत भयानक ख्वाब देखा है। काश ये ख्वाब होता। ये कहते हुए बिलक बिलक कर रोने लगी। लैला ने रोती हुई आसमां से कहा,
یقین کرنے نہ کرنے سے اب کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ خواب نہیں، حقیقت ہے۔ خواب تو وہ تھا جو ہم پچھلی دنیا میں دیکھ رہے تھے۔ آنکھ تو اب کھلی ہے آسماں، آنکھ تو اب کھلی ہے، مگر اب آنکھ کھلنے کا کیا فائدہ؟ کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ پھر لیلا حسرت کے ساتھ آسماں سے بولی، کاش میری تم سے دوستی نہ ہوتی، کاش میں تمہارے راستے پر نہ چلتی، ہاں کاش میں تمہارے راستے پر چلتی تو ہم دونوں کا یہ حال نہ ہوتا۔ پتہ نہیں اب آگے کیا ہوگا۔ آسماں کا لہجہ بھی افسردہ تھا۔ خاموشی کے ایک وقفے کے بعد آسماں نے لیلا سے مخاطب ہو کر کہا، لیلا یہ تو بتاؤ دنیا میں ہم کتنے دن رہے ہیں؟ پتہ نہیں، 1 دن یا 10 دن، یہ شاید بس ایک پہر۔ اس وقت تو یوں لگتا تھا کہ زندگی کبھی ختم نہ ہوگی، مگر اب تو سب کچھ بس ایک خواب لگتا ہے۔ مجھے تو اب اس خواب کی کوئی جھلک بھی یاد نہیں آ رہی۔ یہ کہتے ہوئے آسماں ماضی کے دھندلکوں میں کھو گئی۔ شاید وہ ماضی کے ورق الٹ کر کوئی ایسا پہر ڈھونڈ رہی تھی جس کی یادداشت تسلی کا کچھ سہارا بن جاتی، مگر اس کی یادداشت میں کوئی ایسا پہر نہیں آیا۔ جو کچھ یاد آیا وہ خود ایک فرد اقرار جرم کی حیثیت رکھتا تھا۔ میں آج قیامت رکھ رہی ہوں نا؟ آسماں نے ایک ادا سے جسم کو لہرایا اور کسی ماڈل کے انداز میں 2 قدم چل کر لیلا کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ لیلا اپنی درسگاہ کے احاطے میں درختوں کے سائے تلے بچھائی گئی ایک بینچ پر بیٹھی ہوئی جوس پی رہی تھی، اور اس کے سامنے اس کی عزیز سہیلی آسماں لہراتی بلکھاتی اپنے نئے کپڑوں کی نمائش کر رہی تھی۔ لیلا خاموش رہی تو آسماں نے دوبارہ کہا، میں کیسی لگ رہی ہوں؟ تم کپڑے پہن کر بھی برہنہ لگ رہی ہو۔ لیلا نے بے نیازی سے جوس کا ایک سپ لیتے ہوئے اس کے لباس پر تبصرہ کیا۔ وٹ، سچ کہہ رہی ہوں نا؟ یہ لون کا پرنٹ ہے تو بہت شاندار، مگر اسے تمہارا جسم جھلک رہا ہے۔ آستین نے تم پہننے کی آتی ویسے ہی نہیں ہو، مگر اس لباس میں تو بازوؤں کے ساتھ تمہارے کندھے بھی برہنہ نظر آ رہے ہیں۔ ویل میڈم، ڈونٹ کنڈم می۔ میں نے آپ کے کہنے سے یہ ایسٹرن ڈریس پہنا ہے، ورنہ مجھے صرف جینز اور ٹی شرٹ پسند ہے۔ یہ آدھی بات ہے، پوری بات یہ ہے کہ ٹائٹ جینز اور چست سلیو لیس ٹی شرٹ، اور کیا یہاں برقع پہن کر آؤں؟ آسماں نے طنزیہ انداز میں پوچھا۔ آسماں، یہاں لڑکے بھی پڑھتے ہیں، ہمیں محتاط رہنا چاہیے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ لیلا نے اسے ناصحانہ انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا۔ سوری، یہ تمہاری رائے ہے، ورنہ ذمہ داری تو ان لڑکوں کی ہے کہ اپنی نظریں جھکا کر رکھے۔ کوئی مولوی انہیں یہ کیوں نہیں بتاتا؟ یقیناً یہ ان کی ذمہ داری ہے، مگر کیا ہماری ذمہ داری نہیں ہے؟ لیلا کے اس جواب پر آسماں تنگ بولی، کیا ہم اپنی پسند کے کپڑے بھی نہیں پہنے، خوبصورت بھی نہ نظر آئیں؟ ضرور پہنو اور ضرور خوبصورت لگو، مگر حیا کے دائرے میں رہتے ہوئے۔ بس کرو یار، یہاں ایک میڈم شائستہ ہیں جو ہر وقت ایسے ہی موڈ سٹی پر لیکچر دیتی رہتی ہیں، اور دوسری تم ہو۔ سنو، ان کے نقشے قدم پر مت چلو، ورنہ ان کے جیسا ہی انجام ہوگا، ساری زندگی گھر بیٹھی رہ جاؤ گی موڈسٹ بن کر، تمہاری بھی کہیں شادی نہیں ہوگی۔ آسماں بری طرح سے اتنی اچھی اور نیک ٹیچر ہیں، اور تم ہو کہ ان کا مذاق اڑا رہی ہو۔ ان کی شادی نہیں ہوئی تو اس میں ان کی موڈسٹی کا کیا؟ نہیں، ہمارے معاشرے کا قصور ہے۔ ارے چھوڑو یار، یہ فضول بحث۔ یہ دیکھو، یہ جو لون کا پرنٹ میں نے پہنا ہے وہ سپر ماڈل ایکٹریس چمپا نے لانچ کیا ہے، اور اس کا ڈیزائنر بھی انٹرنیشنل شہرت کا مالک ہے۔ پتہ ہے ایک سوٹ 30,000 کا ہے۔ تم نے تو ایگزیبیشن میں جانے سے انکار کر دیا تھا، مگر وہاں بڑا مزہ آیا۔ آخر میں فیشن شو بھی تھا، اسی میں چمپا نے یہ سٹائل پہنا تھا جسے میں نے کاپی کیا ہے، تم بھی بنوا لو۔